खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। मत्ती की इंजील के 5वें बाब की 14वीं ता 16वीं आयत में लिखा है, तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छिप नहीं सकता और चिराग जलाकर पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। हम इसी ताल्लुक से सीख रहे हैं और आज इस गुफ्तगू का आखिरी हिस्सा है। आए एक लम्हे के लिए नूर के बारे में बात करते हैं। वो एक नूर की बात करता है। ये कुछ ऐसी चीज है जो एक पहाड़ पर रखी गई है। ये एक ऐसी चीज है जो किसी चिरागदान पर रखी गई है और ये घर में मौजूद हर किसी को रोशनी देती है। आप यकीनन ऐसा नहीं करते कि कोई चिराग जलाएं और फिर उसे एक पैमाने के नीचे रख दें। पैमाना असल में एक पैमाइश की चीज है जो कि एक पैमाना नुमा टोकरी जितना होता है। सो आप एक चिराग लेकर उसे किसी टोकरी तले नहीं रखते क्योंकि ये बिल्कुल ही नामाकूल बात होगी। यीशु कह रहा है, ये कितनी गैर दानिशमंदाना बात होगी कि आप अपने चिराग को सुथरा करें, फीते यानी बत्ती को तराशें, उसे एक जगह रखें, उसे तेल से भरें और फिर उसके ऊपर कोई चीज रख दें ताकि कोई शख्स उसे देख ना पाए। ये अहमकाना बात होगी। मसीही लोगों सुने, क्या आप जानते हैं कि दिलचस्पी की बात क्या है? हम में से बाजों के अपने अंदर मिट्टी के बर्तनों में खजाना रखा गया है, यानी कि यीशु मसीह की खुशखबरी जो कि कोई और शख्स नहीं जानता। आपको इल्म होगा कि किसी ने कहा, ज्यादातर मसीही एक ऐसे दरिया की मानिंद हैं जो कि सतह पर जमा होता है। मैं नहीं जानता कि ये बात मुकम्मल दुरुस्त है या नहीं, लेकिन हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने सारे साल 5 सालों 10 या 15 सालों में किसी के साथ भी यीशु मसीह की बात नहीं की होगी। ये बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारे पास नूर है, लेकिन हमने बस उसके ऊपर पैमाइश का कोई सामान रख दिया है, यानी कि टोकरी। सुने, अगर आपने मुनव्वर होना है तो आपको अपनी रोशनी वहां लेकर जानी होगी जहां पर लोग उसे देख सकें। ये हमेशा इज़ार रसानी का खौफ होता है जिससे हम झिझकते हैं, हम थोड़े खौफजदा होते हैं। सो उस मुबारकबादी को बयान करने के बाद, यानी मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, अब यीशु इस बात पर जोर देता है कि अपनी रोशनी को किसी चीज के नीचे मत छिपाएं। आपको उसे वहां रखना है जहां सब उसे देख सकें ताकि सारी दुनिया खुदा की सच्चाई को जान सके। 16वीं आयत इसे शख्सी रंग देती है। लिखा है, इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। अजीजों, इसे चमकने दें। बस यही बात वो कह रहा है। अपने अच्छे कामों को मियार में अच्छा बनाएं। यहाँ पर अच्छे के लिए यूनानी लफ्ज कालॉस इस्तेमाल किया गया है। वो खूबसूरती की रूह से अच्छे होने की मुराद रखता है। ये जाहिर होने वाली खूबसूरती है। सिर्फ ये नहीं कि वो अपने अंदर और अज खुद खूबसूरत हैं, लेकिन ये कि उनके अंदर उनके ताल्लुक से एक खूबसूरती मौजूद है, कशिश है, वो दिलकश हैं। और ये वो लफ्ज है जो वो इस्तेमाल करता है। दूसरे अल्फाज में, लोग तुम्हारी दिलकशी को देख सकें, वो तुम्हारी खूबसूरती देखें, वो तुम्हारी कशिश, तुम्हारी खसूसियत को देखें। ये सिर्फ अच्छे काम ही नहीं हैं बल्कि खूबसूरती भी है जो अपने आप को जाहिर करती है। 16वीं आयत का आगाज यूं होता है कि तुम्हारी रोशनी चमके। आपको ये खुद घड़नी नहीं पड़ती, आपको इसे मुनव्वर नहीं करना पड़ता, आपको इसे चलाना नहीं पड़ता, आपको उसके शुरू होने की बाबत फिक्र नहीं करना पड़ती। आपको सिर्फ जो करना है वो ये है कि इसे होने दें। आप नूर को रोक नहीं सकते और आप नूर को रोशन नहीं कर सकते। आप सिर्फ उस पर एक पैमाना धर सकते हैं। रोशनी मौजूद होती है। क्या ऐसा नहीं होता? अगर मसीह आप में रहता है तो वो है जो नूर है और आप उसे बदल नहीं सकते। एक अंग्रेजी गीत का एक फिक्रा कुछ इस तरह से है, कोई नहीं जो उसे बुझा सके। अब ये बात तो ठीक है कि ऐसा कोई नहीं जो उसे बुझा देगा क्योंकि रोशनी मौजूद है, लेकिन आप उसके ऊपर पैमाने की टोकरी धर सकते हैं ताकि किसी को उसका पता न चले। ये टोकरी खौफ की, कबूल किए जाने की, किसी को तकलीफ ना देने की कोशिश की
متحرک نہ ہونے کی خواہش کی یا ایسا کچھ بھی اور ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو کچھ بھی ہے اسے ضرور ہے کہ وہاں سے ہٹایا جائے۔ آپ کو اسے روشن کرنے کی ضرورت نہیں اور آپ اسے استعمال کے قابل نہیں کر سکتے۔ آپ کو صرف اسے اپنے طرز زندگی اور باتوں سے جو آپ کہتے ہیں چمکنے دینا ہے، اور اسے آدمیوں کے سامنے چمکنے دینا ہے، ان لوگوں کی موجودگی میں جو آپ سے نفرت کریں گے اور آپ کو مار ڈالیں گے اور آپ کو رد کر دیں گے، آپ کو مسترد کر دیں گے۔ اسے چمکنے دیں اور انہیں اپنے کاموں کی خوبصورتی ملاحظہ کرنے دیں۔ آپ جانتے ہی ہیں کہ جب آپ اپنی گواہی چھپاتے ہیں تو آپ صرف یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی شخص کو خود خدا کی اپنی خوبصورتی دیکھنے سے روک رہے ہیں۔ جب آپ گواہی نہیں دیتے تو آپ کسی سے، اگر وہ خدا کے پاس آنا چاہتا ہے، ایسی بات چھپا رہے ہیں جس کو دیکھنے کی اسے اشد ضرورت ہے۔ عزیزو، ان سب باتوں کی وجہ ایک ہی ہے جو ساری کائنات پر چھائی ہوئی ہے۔ صرف ایک ہی وجہ ہے کہ آپ کو کیوں کر ایسا نمک بننا ہے جو نمکین ہو، اور نور جو کہ ظاہری، اور وہ یہ ہے کہ آپ اپنے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ دیکھا آپ نے؟ اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر یہ ہے کہ آپ اس کے جلال سے زیادہ اپنی ساکھ کے بارے میں فکر مند ہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، ہمیشہ سے یہی معاملہ رہا ہے۔ آپ کہتے ہوں گے بہرحال میں نہیں جانتا کہ مجھے کوئی خطرہ مول لینا چاہیے یا نہیں، شاید میں اپنی نوکری، عزت یا کچھ بھی کھو بیٹھوں۔ اگر ایسا ہے تو پھر پیمانے میں آپ کا پلڑا توازن میں نہیں ہے، اور پھر آپ کے پاس جو کچھ ہے اور جو حاصل کرتے اور پاتے ہیں وہ خدا کے جلال سے زیادہ اہم ہے۔ ہم کو نہیں ہے خداوند، زبور نویس نے کہا، ہم کو نہیں بلکہ تو اپنے ہی نام کو جلال بخش۔ کیا ایسا ہی نہیں کہا گیا؟ کیا آپ اپنا آپ کھو سکتے ہیں؟ کیا آپ ایسے نمک بن سکتے ہیں جو نمکین ہوتا ہے؟ کیا آپ ایسا نور بن سکتے ہیں جو روشن اور ظاہر ہوتا ہے؟ آپ کر سکتے ہیں اگر تو آپ صرف خدا کے جلال کے بارے میں فکر کرتے ہیں، لیکن اگر آپ صرف اپنی ہی ذات اور شہرت اور اپنی ہی عزت اور اپنی ہی ساکھ کو بیچ میں لے آتے ہیں تو پھر خدا کا جلال نیچے کیا جاتا ہے اور آپ کا جھنڈا بلند ہو جاتا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ میری حکمرانی چلتی ہے، میں وہی کروں گا جو مجھے پسند ہے۔ اپنے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ غور کریں کہ وہ باپ کا لفظ استعمال کرتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس لیے کہ وہ خدا کی خوبصورت نرمی اور قربت پر زور دینا چاہتا ہے، اور وہ پھر بھی کہتا ہے کہ آسمان پر، اور یہاں پر وہ عظمت کی بات کرتا ہے۔ ایک طرف تو خدا شفیق اور پیار کرنے والا باپ ہے، دوسری طرف ایک پرعظمت قادر مطلق آسمانی خدا ہے، لہٰذا وہ کہتا ہے کہ ہمیں خدا کی تمجید کرنی ہے۔ یہ ایک خوشخبری ہے، یہی وہ وجہ ہے جس کی خاطر ہم جیتے ہیں، اور کوئی وجہ نہیں سوائے اس کے کہ خدا کو جلال دیں۔ یہی سب کچھ ہے۔ آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ اس طرح کا نمک ہیں جو بگاڑ کو روک دیتا ہے، اور ایسے نور ہیں جو پاکیزگی کی خوبصورتی میں پرکشش ہے کہ آپ کی نیکی اور خوبصورتی کے عیاں ہونے سے خدا کی قدرت جو آپ کے اندر جاری ہوتی ہے آپ